अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। या मुस्तफ़ा अता हो फिर इज़्न हाज़री का, या मुस्तफ़ा अता हो फिर इज़्न हाज़री का, कर लूँ नज़ारा आकर फिर आपकी गली का। एक बार फिर दिखा दो रमज़ान में मदीना, एक बार फिर दिखा दो रमज़ान में मदीना, बेशक बना लो आका मेहमान दो घड़ी का। रमज़ान मुबारक की मुबारक घड़ियों में अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम रमज़ान कश्मीर के साथ मिर्ज़ा प्रोडक्शन के प्लेटफार्म से एक मरतबा फिर आपका मेज़बान हाफिज़ ताहिर असलम आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन किराम, आप देख रहे होंगे कि आज की जगह जो है ये थोड़ी सी मुख्तलिफ है, जो हमारा बैकग्राउंड है वो चेंज है। हमने जगह चेंज की है, उसकी एक वजह है कि हमारे एक दोस्त हैं हाफिज़ मोहम्मद इसहाक़ साहिब, उन्होंने HFC के नाम से हाफिज़ फूड कॉर्नर एक अपना रिज़्क़ हलाल का ज़रिया शुरू किया है। तो उनकी खुसूसी दावत पे हम उनके हाफिज़ फूड कॉर्नर पे हम आज यहाँ पे आकर प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके इस कारोबार में मज़ीद बरकतें, दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फ़रमाए। रमज़ान मुबारक माशाअल्लाह बहुत तेज़ी के साथ गुज़र रहा है। मुसलमान रहमतें बरकतें समेट रहे हैं। रमज़ान मुबारक के इन मुबारक लम्हात में हर एक की कोशिश होती है कि मैं नेकी के काम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लूं। हर किसी की ये कोशिश होती है कि मैं अफ्तारी करवाऊं, मैं किसी के साथ भलाई करूं। क्यों कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान मुबारक में हर नेकी का अजर 70 गुना रखा है। रमज़ान मुबारक की ताक रातों में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर को तलाश करो। अब शब कदर को कैसे तलाश करना है? शब कदर को बिस्तर पे लेट कर तलाश नहीं करना। शब कदर को तलाश करने के लिए सबसे बेहतरीन हल जो बताया गया है वो है एतिकाफ। एतिकाफ करने वालों के लिए हुक्म है कि वो 10 दिन अल्लाह की रज़ा की खातिर मस्जिद में गुजारें। अब मस्जिद में वो कैसे गुजारने हैं? क्या मस्जिद में सो के गुजारने हैं? नहीं, सोना उतना है जितनी आपको ज़रूरत है, बल्कि कम से कम सोया जाए। एतिकाफ़ की हालत में अल्लाह की इबादत की जाए, अल्लाह का जिक्र किया जाए, रात को कुरान पाक की तिलावत की जाए, नवाफिल पढ़े जाएं, ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इन 10 दिनों में ताक रातें जो रखी हैं, उन ताक रातों में आपको शब कदर मिल सके। शब कदर हासिल करने के लिए कुछ मखसूस वज़ाइफ हैं। वो वज़ाइफ क्या हैं? तस्बीहात हैं, नवाफिल पढ़ने हैं। नवाफिल पढ़ने के तरीके क्या हैं? अब ताक रात में आप तस्बीह अगर करें तो एक तस्बीह इस्तग़फ़ार की कर लें, एक तस्बीह दुरूद शरीफ की, एक तस्बीह कलमा तैयबा शरीफ की, एक तस्बीह दुआ लैलतुल क़द्र। वो लैलतुल क़द्र की दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, ला इलाहा इल्लल्लाहु नस्तग़फ़िरुल्लाहु नस्अलुकल जन्नत व नअऊज़ु बिका मिनन नार। ये तस्बीहात और दुआएं हैं। फिर अगर नवाफिल जब पढ़ने हैं तो नवाफिल कैसे पढ़ने हैं कि 2 रकात नवाफिल के बाद इस पुरफितन दौर में अपनी और अपनी नस्लों के ईमान की हिफाजत के लिए अदा करें, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ईमान पर ज़िंदगी दे और ईमान पर मौत अता फरमा। फिर 2 रकात नमाज सलातुत तौबा। एक एक गुनाह जो जानबूझ कर किए, जो अनजाने में किए, जो आइंदा करेंगे, आइंदा दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें आइंदा गुनाहों से बाज रखे। लेकिन इस बात का
سوچ کے کہ یا اللہ اگر مستقبل میں ہم کوئی گناہ کرنے کا سوچیں تو مولا تو غفور الرحیم ہے، ہمیں اس گناہ سے باز رکھنا۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اے مولا ہمیں تمام اخلاقی برائیوں سے باز رکھنا، جیسے غیبت، چغلی، کینہ، حسد، بغض وغیرہ، یہ سب جتنی بھی اخلاقی برائیاں ہیں ان سے نجات کے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ پھر 2 رکعات صلاۃ الشکر، صلاۃ الشکر کیا؟ ایک ایک نعمت کا نام لے کر اللہ کا شکر ادا کریں۔ نعمت کیا ہے؟ آنکھ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ آنکھ کی قدر جاننی ہے تو کسی نابینے سے جا کر پوچھیں، اور کان اللہ کی بڑی نعمت ہے، اگر کان کی قدر جاننی ہے تو کسی بہرے سے جا کے پوچھیں۔ اسی طرح ناک اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اگر ناک کی قدر جاننی ہے تو اس سے جا کر پوچھیں کہ جس کو اللہ رب العزت نے قوت شامہ سے محروم رکھا ہے۔ پھر اس کے بعد زبان اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی ایک انسان کو نعمت دی ہے۔ اب ایک ایک چیز کا اگر نام لیں گے تو وقت بہت زیادہ درکار ہے، بس اللہ رب العزت نے جتنی نعمتیں دی ہیں ایک ایک کا نام لے کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ نے سجدہ شکر ادا کرنا ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر یہ دعا کرنی ہے کہ مالک ہماری ان سب چیزوں کو، ان سب نعمتوں کو جو مولا تو نے عطا کی ہیں، ان نعمتوں کو محفوظ فرما، ان نعمتوں کی مولا کریم تو خیر فرما، ایمان، عزت، اولاد، صحت، مال، ان سب کا نام لے کر اللہ کی بارگاہ میں آپ نے سجدہ شکر ادا کرنی ہے۔ پھر اس کے بعد صلاۃ الحاجات۔ صلاۃ الحاجات کیا ہے؟ حاجات جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہیں ان سب کو سامنے رکھ کے، دین و دنیا کی جائز حاجات، آخرت کی کامیابی کی حاجت، یہ سارا کچھ سامنے رکھ کے اللہ کی رضا، کلمہ طیبہ پر خاتمہ نصیب ہو، اور اللہ رب العزت قبر کو روشن کرے، قبر کو منور، یہ جتنی بھی چیزیں ہیں یہ ہماری حاجت ہے، ہماری ضرورت ہے کہ قبر ہماری روشن ہو، قبر میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں زیارت و شفاعت ہو۔ تو یہ چیزیں ساری آپ نے سامنے رکھ کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاجت کا سجدہ ادا کرنا ہے۔ ناظرین کرام، آگے اس پروگرام میں چلتے ہوئے مزید جو تاکراتوں کی عبادات ہیں ان کے متعلق میں آپ کو بتاؤں گا۔ ہمارے سابقہ پروگراموں کی طرح آج کے اس پروگرام میں بھی ہمارے ساتھ ایک خوبصورت، خوش الحان، خوبصورت آواز کے مالک نعت خواں ہمارے ساتھ موجود ہیں، جناب محمد نعمان شوکت صاحب۔ ناظرین کرام، وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، چلتے ہیں بریک کی جانب، ملتے ہیں بریک کے اس پار۔ رمضان کشمیر حافظ فوڈ کارنر، ہمارے ہاں ہر قسم کے پیزا، برگر اور شاورما آرڈر پر تیار کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاں چکن بریانی، چکن چیز پاستا بھی دستیاب ہے۔ حافظ فوڈ کارنر کی فہریہ پیشکش کراؤن کریسٹ پیزا اور مٹکا پیزا، 3 کلومیٹر کے اندر فری ہوم ڈیلیوری۔ تو دیر کس بات کی، ابھی آرڈر پلیس کریں۔ کانٹیکٹ نمبر 030181343226، ایڈریس چھترو موڑ، لس بازار، ڈڈیال، آزاد کشمیر۔ پروپرائٹر حافظ محمد اسحاق۔ الطاف اسٹیشنری اینڈ فوٹو اسٹیٹ، ہمارے ہاں اسٹیشنری کی تمام ورائٹی دستیاب ہے۔ اس کے علاوہ نکاح نامہ ٹرانسلیشن، گاڑیوں کے ٹوکن، شناختی کارڈ کی تجدید، نادرا فیملی فارم، اردو انگلش کمپوزنگ، پاسپورٹ فیس، پینا فلیکس ڈیزائننگ اور میرج ویزا کاغذات کی سہولیات دستیاب ہیں۔ کانٹیکٹ نمبر 0302580058۔ ایڈریس اپوزٹ UBL بینک، چھترو، تحصیل ڈڈیال، آزاد کشمیر۔ پروپرائٹر نعمان خالد۔ رمضان کشمیر۔ ویلکم بیک ناظرین، رمضان مبارک کی خصوصی نشریات میں مرزا پروڈکشن کے پلیٹ فارم سے ایک مرتبہ پھر پروگرام رمضان کشمیر کے ساتھ آپ کا میزبان حافظ طاہر اسلم آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ہمارے اس پروگرام میں
ایک خوبصورت آواز کے مالک جناب محمد نعمان شوکت صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں۔ آئیے ان کی طرف چلتے ہیں اور ان کی آواز میں سنتے ہیں خوبصورت نعت پاک۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا، تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا، نبی تو صائم سبھی ہیں اعلیٰ کے رتبے سب کے عظیم و بالا، نبی تو صائم سبھی ہیں اعلیٰ کے رتبے سب کے عظیم و بالا، مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا، کمال آیا، مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا۔ ماشاءاللہ، خوبصورت آواز میں نعت پاک سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے جناب محمد نعمان شوکت صاحب۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں، سوز و گداز میں اللہ تعالیٰ مزید برکات عطا فرمائے۔ نعت پاک سے قبل میں آپ کو رمضان المبارک کی طاق راتوں کی عبادات کے متعلق بتا رہا تھا۔ صلاۃ الحاجات کے متعلق میں نے آپ کو آخر میں بتایا تھا۔ اس کے بعد آپ نے 2 رکعت نفل جو ادا کرنے ہیں وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے ادا کرنے ہیں، اور اس کے بعد یہ دعا مانگنی ہے کہ اللہ رب العزت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود تک پہنچائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار اور شفاعت نصیب فرمائے،
ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत अता फरमाए, दीन पर चलने वाला बनाए, आपके सुन्नतों पर अमल करने वाला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम फरामीन पर अमल करने वाला हमें बनाए, आपकी सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, जन्नतुल बकी में दफन होने की सआदत नसीब फरमाए, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों जाम कौसर पीने की सआदत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नसीब फरमाए। ये सब वो दुआएं हैं जो आपने नफल अदा करने हैं और उनको आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मंसूब करना है। फिर उसके बाद ये सारी दुआएं आपने शामिल करनी हैं। फिर उसके बाद आपने 2 रकात नवाफिल अदा करने हैं सहाबा कराम अजमाइन के लिए और तबईन मज़ीद बुजुर्गान दीन जितने भी हैं उनको उन नवाफिल का सवाब आपने मिल करना है। फिर उसके बाद आपने नवाफिल अदा करने हैं अपनी बेहतरीन अज़वाजी ज़िंदगी के लिए कि जिन लोगों की शादी हो गई है वो इस नीयत के साथ नवाफिल अदा करें कि खालिक व मालिक हमें बेहतरीन अज़वाजी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा, हमारी जितनी भी आने वाली परेशानियां हैं उनको दूर फरमा, और जिनकी शादी नहीं हुई, जो अभी रिश्ता अज़वाज में मुंसलिक नहीं हुए, उनको ये दुआ करनी चाहिए नफल अदा करके कि खालिक कायनात हमें जो जीवन साथी अता फरमाए वो हमारे हक़ में बेहतर हो और हमारे लिए बाइस रहमत व बरकत हो, ये दुआ करनी चाहिए। फिर जिनकी औलाद है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिनको औलाद से नवाजा है, हर एक बच्ची है या बच्चा है, उसके लिए आपने नवाफिल अदा करने हैं कि अल्लाह उनको दीन मतीन पर चलने वाला बना, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पक्का और सच्चा उम्मती बना। जिनकी औलाद नहीं है उनको नवाफिल अदा करके दुआ मांगनी चाहिए कि ए अल्लाह हमें औलाद नरीना अता फरमा। फिर उसके बाद 2 रकात नवाफिल अदा करने हैं पूरी उम्मत मुसलमान के लिए कि मौला आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी उम्मत इस दुनिया को छोड़ चुकी है, ये नवाफिल जो हैं उनकी मिल्क हम करते हैं इसका सवाब। फिर 2 रकात नवाफिल आपने अदा करने हैं। अगर कोई आपके ख़ानदान में परेशानी में मुब्तला है, किसी मुसीबत में मुब्तला है, तो उसके लिए उसकी मुसीबत को रफ़ा करने के लिए आपने नवाफिल अदा करने हैं सिद्क़ के दिल से कि अल्लाह उसकी मुसीबत को दूर फरमा, उसकी परेशानियों को दूर फरमा। और फिर जो 2 रकात नवाफिल आखिर में आपने अदा करने हैं वो क्यों कि मौला हमने जितनी भी इबादत की हैं इन नवाफिल का सदका मौला उन तमाम इबादत को अपनी बारगाह में मकबूल व मंजूर फरमा। ये तो नफली इबादत यानी कि सिर्फ नवाफिल की मैंने आपको तफसील बताई है, इसके अलावा सिर्फ नवाफिल नहीं, आपने कुरान करीम की तिलावत भी करनी है और सदका भी करना है। सदका चाहे 1 दिरहम ही क्यों ना हो, आपने सदका करना है। सदका बलाओं को टाल देता है। नाज़रीन किराम, आज के हमारे इस प्रोग्राम का वक़्त अपने इख्तिताम की तरफ है। आज आप देख रहे होंगे एक हम नई जगह पे बैठे हैं। हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने ख़ुसूसी तौर पे हमें यहाँ पे मदऊ किया। HFC के नाम से इन्होंने अपना कारोबार शुरू किया है, हक हलाल कारोबार। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में बरकतें अता फरमाए। आपने कारोबार शुरू किया है और हमें दावत दी है कि आप अपना एक प्रोग्राम हमारे इस HFC में हाफिज़ फूड कॉर्नर में आकर अपना एक प्रोग्राम रिकॉर्ड करें। तो हम यहाँ पे आए हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला इनके इस कारोबार में बरकतें अता फरमाए। अल्लाह पाक इनके कारोबार में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। आखिर में मैं अपने मेहमान मोहम्मद नुमान शौकत की जानिब चलूँगा। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में एक नए मेहमान के साथ हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपने मेज़बान हाफिज़ ताहिर असलम को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आखिर में सुनते हैं नुमान शौकत की आवाज़ में नाते पाक। मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा
مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے،